शुरू करता हूँ यशुआ हा मसीह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं। MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स और मुबारक मिनिस्ट्री में खिदमत करने वाले तमाम भाइयों बहनों को सलाम, शालूम, जय मसीह की। मेरे दोस्तों, आज जो हमारा अहम टॉपिक है, मजमून है, मौजू है, वो है जादू किसे कहते हैं। क्योंकि हर शख्स इस वक्त पूरी दुनिया में, कोई मजहबी हो या मजहब को ना मानने वाला हो, एथियस हो या मुनकरे खुदा हो या कोई भी हो, तो वो जादू को जानते हैं सारे, कि फलां को जादू है, फलां ने जादू डाल दिया, फलां का जादू सर चढ़ के बोलता है। तो मैं बाइबल की रूह से इस बात को आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अपनी अपनी कॉपी, पेन, नोटबुक निकालें और लिख लें, क्योंकि हम उसी बात को मानते हैं, उसी बात की तबलीग करते हैं, उसी बात का चर्चा करते हैं जो बाइबल हमें इजाज़त देती है। अगर बाइबल इजाज़त नहीं देती तो हम उसको नहीं मानते। पहले नंबर पे, लुग़वी तौर पर जादू वो इल्म है जिसको माने बगैर कोई रह ना सके, जिसके आगे किसी का जोर ना चल सके, जिसके सामने कोई अपनी ताकत खो दे। जैसे कि हुसन है, तो अबी सलूम के बारे में, जो दाऊद का बेटा था, यूं जिक्र पाया जाता है कि उसके बाल भी बिकते थे और वो बड़ा खूबसूरत था, और लोग उसकी खूबसूरती, उसकी बातों में और उसके तौर तरीके से इतने ज्यादा कायल थे कि जहां पर से अबी सलूम गुजर जाता था, वहां पर लोग उसको मानते थे। जैसे मिसाल दी जाती है कि आजकल लोग इमरान खान का बड़ा पहाड़ा पढ़ते हैं, विरद करते हैं। कोई उसको जानता है, नहीं जानता, कितना जानता है, कितना नहीं जानता। ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि यूरोप में भी जवान, बूढ़े, लड़के, लड़कियां, औरतें किसी शख्स का इस तरह जिक्र नहीं करती, ना कर सकती हैं, ना करने की जुर्रत रखती हैं, जिस तरह से वो इमरान खान का जिक्र करती है। उसका हर अमल, हर दिल को बड़ा अच्छा लगता है, मोह लेता है। रोटी खाता है तो लोग उसके स्टाइल को अडॉप्ट करते हैं, चलता है तो लोग उसका स्टाइल अडॉप्ट करते हैं, बात करता है तो उसके मकालमे लोग कायदा बना लेते हैं। इसी तरह अबी सलूम का दौरा था, और अबी सलूम ने अपने बाप के अपोजिट, मुखालफ हबरून में हुकूमत कायम कर दी, और लोग इतना ज्यादा उसके कायल थे कि उसके बाप दाऊद की हुकूमत को हिला दिया था अबी सलूम ने। अब फिर दूसरी बात है ताकत की। फिलिस्तियों का बड़ा जोर था, फिलिस्तियों में जन्नात थे, द्यो हैकल लोग थे, जिसकी मिसाल हमें मिलती है कि बड़े बड़े सूरमा थे, बड़े बड़े बहादुर थे, जिनका कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। तो
समसून एक ऐसा शख्स था जिसने एक हड्डी, गधे का जबड़ा उसके हाथ लग गया और उसने हजारों लोगों को मार दिया। शेर आया सामने, उसने उसको चीर फाड़ कर दिया। उसके लिए दरवाजे बंद कर दिए, शहर बंद कर दिया, और वो शहर का फाटक उखाड़ के अपने कंधे पे रख के तो पहाड़ पर ले गया। तो उसकी ताकत के सामने बड़े बड़े लोग, हाकिम, बहादुर, पंजाबी में जो कहते हैं ना कि उसका पानी भरते थे। ये बात है ताकत की, ताकत का जादू जो किसी को कायल कर लेता है, बांध लेता है। फिर है इल्म की बात। इल्म का भी कोई मुकाबला नहीं कर सकता। दानियल जिसे नबूकतनजर ले गया, वो बेल्तशज़र की हुकूमत में रहा। उसने मुख्तलिफ अदवार में बादशाहों की काउंसलिंग की, वो सलाहकार रहा, मशीर रहा, वो हाकिम रहा। वजह क्या थी कि उसकी दानिश के बारे में बाइबल कहती है कि उसमें एक आला रूह था, हिकमत का रूह, दानिशमंदी का रूह, और उसकी दानिश को, उसके इल्म को बादशाह मानते थे। दानियल का जोर, दानियल का रोब, दानियल का जादू सर चढ़ के बोलता था, लेकिन वो बराबर अपने खुदा के हजूर झुकता था। यहां पर जादू जो है ये मनफी अमल में नहीं है, मनफी अल्फाज में नहीं है, मनफी रवैये से नहीं है। असल में जादू मनफी रवैये में है ही नहीं। जादू का मतलब ही यह है जहां पर किसी का भी आपके खिलाफ दाव ना चले, चाल ना चले, लोग माने आपको। जो इल्म वाले हैं, जो ताकत वाले हैं, जो हुस्न वाले हैं, वो भी आपके सामने झुक जाए। इसे कहते हैं इल्म का जादू। ये इल्म का जादू नहीं कि किसी ने बीए कर लिया, एमए कर लिया, एमफिल कर लिया, पीएचडी कर ली, डॉक्टरेट कर ली, ये नहीं। वो है जहां पर किसी का मुकाबला ना हो सके, कोई पहुंच ना सके आपके कद तक। और चौथा है हुनर। ऐसा हुनर जैसा कि सुलेमान का था। सुलेमानी हैकल ऐसी खूबसूरत डिजाइन की गई, ऐसा उसका आर्किटेक्ट था, ऐसा उसका मैकेनिकल था कि जो अहद का संदूक बनाया गया उसको ऐसे हाइड्रोलिक सिस्टम के साथ अटैच किया गया कि हैकल के फ्रंट पे, उसके फ्रंट व्यू पे दो पिलर थे। एक का नाम था बोएज और एक का नाम था यकीम। उनका ऐसा हाइड्रोलिक सिस्टम था, हालांकि उस वक्त तो कोई ऐसा नहीं था कि जो एयर प्रेशर मिले, लेकिन उन्होंने इस तरह से सेट किया कि अगर खुदा न खास्ता कभी कोई हैकल पे हमला करे तो फौरन अहद का संदूक नीचे चला जाए, बेसमेंट में चला जाए, और बेसमेंट से आगे उसके चैम्बर बनाए हुए थे, चैनल बनाए हुए थे कि उसको गायब कर दिया जाए, नीचे नीचे ले जाए उसके टनल से। तो सुलेमान की नफासत, उसका हुनर, उसका आर्किटेक्ट, उसका डिजाइन, आज तक कोई भी इस तरह की चीज नहीं बनी। उससे लोगों ने सीख लिया, उसकी कॉपी कर ली, उसमें जिद्दत पैदा कर ली, लेकिन सुलेमान का हुनर कहीं नजर नहीं आता।
اور پھر ہے میوزک. میوزک بھی ایک ایسا جادو ہے جس کے آگے ہر طرح کا ذہن قائل ہو جاتا ہے. کوئی اتنا ہی کوڑ نہ ہو، کوئی اسے مینٹلی سینڈروم نہ ہو کہ وہ اس کو پتہ ہی نہیں میوزک کیا ہوتا ہے، یا وہ اتنا ہی ادب سے خالی ہو، فیلنگ سے خالی ہو، کیونکہ میوزک پانی سے شروع ہوتا ہے اور ہوا کی لہروں پر چلتا ہے، اسی لیے تو ہارمونیم کہا جاتا ہے. ایسا ہارمون سسٹم ہے، جیسے ہماری باڈی کے اندر ہارمونز ہیں، تو ہارمونز اگر خراب ہو جائے تو کوئی شخص زندہ نہیں رہ سکتا، اس کا سسٹم ٹھیک نہیں چلتا. اور وہ ہوا اس طرح سے مینج کی جاتی ہے کہ اس کا ایک اس کی بیٹ، اس کی سر ایسی آواز دیتی ہے کہ اس سے دل مو لیے جاتے ہیں. پرند چرند، اور یہاں تک بھی ہے کہ بدروہیں، جب سلیمان کی بات ہے کہ اس کا میوزک کمال ہیکل میں میوزک تھا. جب اس کے باپ کی بات آتی ہے داؤد کی، تو کمال میوزک ہے. داؤد تو خود بجاتا تھا. سول پہ جب روح نازل ہوتا، وہ ڈیمن جب اس کو تنگ کرتا، جو ابتری کا روح تھا اس کے اندر، بے چینی کا روح تھا، حسد کا روح تھا، بغض کا روح تھا، جیلسی کا روح تھا، تو اس روح نے اتنا تنگ کر دیا اس کو کہ اس روح کو کنٹرول کرنے کے لیے داؤد کا ہارپ تھا. جب داؤد وہ بجاتا تو سول کو سکون ملنا شروع ہو جاتا تھا. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ میوزک سے اتنے مانوس نہیں، جبکہ میوزک خدا کی بارگاہ کا جو ابدی اور خدا کی پسندیدہ جو محفل ہے وہ میوزک کی ہے. عزازیل کو، جسے عام زبان میں لوگ لوسیفر کہتے ہیں، حالانکہ اس کا نام لوسیفر نہیں، جسے لوگ ابلیس کہتے ہیں، جسے لوگ شیطان کہتے ہیں، جسے کئی نام دیتے ہیں، اس کا اختیار جو تھا وہ میوزک پہ ہی تھا. وہ ماہر میوزک تھا، راگوں کا ماہر تھا، سازوں کا ماہر تھا، اور اس نے میوزک دیا، میوزک سکھایا، اور لاکھوں کروڑوں فرشتے اس کے ساتھ میوزک میں شامل ہوتے، اور وہ خدا کی حضوری میں میوزک دیا کرتا تھا. آج بھی آپ خوشی کو لے لیں، بچے کی پیدائش، اس کی منگنی، اس کی شادی، اور اسی طرح سے ہر طرح کے جو جشن ہے وہ میوزک کے بغیر نہیں. ایون موت پہ بھی میوزک ہے، وہاں پر بھی اسپیشل قسم کا میوزک بجایا جاتا ہے. میوزک وہ چیزیں، وہ سریں چھیڑ دیتا ہے جو کبھی کسی طرح سے، جہاں پر زبان نہیں چلتی، جہاں پر الفاظ کام نہیں آتے، جو پانیوں کو ہلا دیتا ہے، پانیوں کے اندر وائبریشن پیدا کر دیتا ہے، جو جانوروں کی صحت ٹھیک کر دیتا ہے، جو انسانوں کا موڈ ٹھیک کر دیتا ہے، جو بدروحوں کو ریلیکس کر دیتا ہے، جو خدا کے مسا کو اتنا ہیوی کر دیتا ہے کہ جب میوزک، ساز اور آواز ایک ہو گئے تو ہیکل میں ستائش کرنے والے لوگ ٹھہر نہیں سکے.
ایسا جادو ہے کہ روحانیت کو، جسمانیت کو، فانیت کو، لائیات کو، سب کو ایک ہی ڈوری میں پرو دیتا ہے میوزک۔ اور اگر ہم مکاشفہ کی کتاب دیکھتے ہیں تو ابدیت میں جو کام رہے گا، جیسے خدا ابدیت کا مالک ہے اور جو ابدیت کا باپ جو ہے، اس کی حضوری میں جو ابدلا آباد کام ہوگا وہ میوزک کا ہی ہوگا، گانے بجانے کا ہی ہوگا، ستائش کا ہوگا۔ گو وہاں پر گندے گانے نہیں گائے جائیں گے، وہاں پر کسی اور کی تعریف نہیں ہوگی، وہ صرف اور صرف تعریف قادر مطلق خدا کی ہوگی۔ جیسے لوگ اذان دیتے ہیں، یہ اذان کا سسٹم بنی اسرائیل میں ہے اور پھر یہ اسلام میں ہے، اور پھر گیت گانا بنی اسرائیل میں ہے اور گیت گانا مسیحوں میں ہے، ہندوؤں میں بھجن ہے، سکھوں میں بھی گائے جاتے ہیں گیت۔ جو گانا بجانا ہے، یہ جو بھی روحانیت کا کوئی عمل ہے، اس میں یہ بڑی اعلیٰ مضبوط طاقت رکھتا ہے۔ اس میں ایک حسن ہے، اس میں طاقت ہے، اس میں علم ہے، اور یہاں تک بھی ہے کہ آواز کے ساتھ لوگ چیزوں کو شفٹ کر لیتے ہیں۔ یہ میوزک کا زور ہے، میوزک کا جادو ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ آپ کے اندر کس طرح کا شعور ہے، کس طرح کا لگاؤ ہے، کس طرح کی فیلنگ ہے۔ اگر کوئی فیلنگ نہیں ہے تو سمجھ لیے کہ آپ زندہ ہیں یا نہیں، کیونکہ جو زندہ شخص ہے اس کے اوپر حسن ہوتا ہے، طاقت ہوتی ہے، علم ہوتا ہے، ہنر ہوتا ہے اور میوزک ہوتا ہے۔ پھر آگے اس کے ساتھ اور بہت ساری اس کی شاخیں ہیں، اس کی آگے ڈرینز ہیں، وینز ہیں، چینل ہے، ٹنل ہے۔ وہ میں قدم با قدم لے کے چلوں گا کہ بائبل کو آپ اگر سمجھ جاتے ہیں تو آپ یہ 5 جادو بھی سمجھ جائیں گے۔ یہ جادو کوئی شخصیت بھی ہو مقابلہ نہیں کر پاتی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر ایسی پرکشش شخصیت پیدا ہو جائے تو اپنے اندر حسن پیدا کریں، جیسے ابی سلوم کا تھا، جیسے یوسف کا تھا، جیسے سلیمان کا تھا، جیسے موسیٰ کا تھا۔ موسیٰ کے حسن کو دیکھ کر اس کی ماں نے کہا یہ بچہ کسی دن کچھ بنے گا، اور وہ فرعون کے مد مقابل کھڑا ہو گیا اور خدا کا خاص ہاتھ بن گیا کہ بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے لے آیا۔ حسن، مسیح کا حسن دیکھیے، کمال کا حسن۔ داؤد کے حسن کی ذکر کیا گیا ہے۔ آپ اپنے حسن کو دیکھیں، اپنی طاقت کو دیکھیں کہ آپ کے اندر گنجائش ہے کہ طاقت آ جائے۔ اگر فزیکل نہیں ہے تو روحانی طاقت پیدا کر لیں۔ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ جب روح القدس نازل ہوگا تو تمہیں علم آ جائے گا، جیسے دانیل کو۔ جب روح القدس نازل ہوگا، خدا کے روح کی مموری ہوگی تو سلیمان کی طرح آپ کو ہنر آ جائے گا، آپ نئی چیزیں ایجاد کر سکیں گے۔ جب روح القدس نازل ہوگا تو داؤد کی طرح نیا میوزک ایجاد ہو جائے گا، جس کے آگے بدر